वेलकम बैक वंस अगेन इन प्रोग्राम सुबह का सितारा। जिन लोगों ने खासकर हमें अभी अभी ज्वाइन किया है उनको बहुत बहुत खुशामदीद। तो नाज़रीन, प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करने वाले हैं मस्नूई ज़हानत के हवाले से, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसने दुनिया को इस वक्त तब्दील करके रख दी है। बहुत सारी थ्योरीज इस हवाले से दी जा रही हैं कि जो आने वाले कई साल हैं उसमें जो पूरा एक स्ट्रक्चर है हमारी दुनिया का, हमारी अर्थ का, वो चेंज हो जाने वाला है, क्योंकि साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है। पाकिस्तान इस वक्त मस्नूई ज़हानत में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कहाँ स्टैंड कर रहा है, हमारी कितनी कैपेसिटी है, क्या क्या कैपेबिलिटी है, इस पर हम बात करेंगे। और जो आने वाला टाइम है वो किस तरह से असर अंदाज हो सकता है हम इंसानों की ज़िंदगी पर, हम किस तरह से AI से फ़ायदा उठा सकते हैं, इन तमाम बातों पर आज गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं उनका मैं तारुफ आपसे करवाते चलूँ। डॉक्टर अहमद खोकर साहब, जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड रोबोटिक कंसल्टेंट हैं, सेफ एंड स्मार्ट सिटीज़। अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। कैसे हैं आप डॉक्टर साहब? थैंक यू सो मच, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो। सबसे पहले तो मुझे बताएगा कि जो मस्नूई ज़हानत आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ये हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम इससे किस तरह से फ़ायदा उठा सकते हैं, नंबर वन, और फिर पाकिस्तान इस वक्त कहाँ पर स्टैंड कर रहा है ओवरऑल। मैं वन बाय वन आपसे। श्योर, दैट्स अ लवली क्वेश्चन जी। इन फैक्ट इट्स क्वाइट ब्रॉड। तो अगर इसको हम ब्रेक डाउन करें तो वेयर डू वी स्टैंड एज ऑफ टुडे, और हम किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, वेदर वी लाइक इट और नॉट, वी आर ऑलरेडी पार्ट ऑफ द सिस्टम। आप अपना मोबाइल इस्तेमाल कर रही हैं, उसके अंदर आप व्हाट्सएप का ही फीचर जो नया जिस तरीके से इंट्रोड्यूस किया है, तो इट ऑलरेडी हैज़ द AI built into it. You can ask any kind of questions. किसी किस्म की भी आपको information चाहिए, it pulls up all of the information which is combined, आपके resources जो इंटरनेट पे, any kind of textual data, video, audio, any kind of thing, so it's already trained on that. तो उस तरह की information आपके पास finger tips पे है. Similarly, if you talk about even Windows, तो Windows 11 आप इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके अंदर भी already it's an upgraded additional feature that is available, and you can absolutely utilize that. जितनी भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए, डॉक्यूमेंट्स पार्ट्स आपने कराने हैं, पढ़ाई के हवाले से हम देख लें तो इट कैन रियली हेल्प अ लॉट, जब तक हम उसे ऑगमेंट करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। एंड इट हैज़ एक्चुअली बोथ फेसेस अगर देखा जाए तो। ऑन द पॉजिटिव साइड, अगर आप कुछ भी पढ़ रही हैं तो आपके पास एक यू गॉट ह्यूज अमाउंट्स ऑफ इंफॉर्मेशन, आप अपनी हेल्प करने के लिए उसमें से आर्टिकल्स समराइज़ करने हैं, आपने बहुत सारी किताबें, उसका जिस्ट आपने निकाल के कुछ हद तक देखना है फॉर योर इन्फॉर्मेशन, वो आप कर सकते हैं। बट ऑन द नेगेटिव साइड वो ये है कि जितने भी हमारे बच्चे हैं आजकल के, अगर उन्हें हम प्रॉपर्ली गाइड नहीं करेंगे तो वो, आई एम सॉरी टू से, बट काइंड ऑफ डम होते जाएंगे वो ओवर टाइम। एज एन एग्जांपल, पुराने वक्तों में कैलकुलेटर्स नहीं होते थे, एंड वी ऑल्सो यूज्ड टू रिमेंबर ऑल ऑफ द फोन नंबर्स एज वेल। आज आप मेरे से मेरा फ़ोन नंबर पूछ लें, मोस्ट प्रॉब्ली आई वुड नॉट इवन रिमेंबर दैट बिकॉज आई डोंट यूजुअली डायल इट दैट ऑफन। इसी तरीके से बाकी भी जगह पे, तो इट कैन अफेक्ट। सो ऑगमेंट के हवाले से आप अगर इस्तेमाल करें, इट्स वेरी गुड थिंग, इट्स अ गुड टेक्नोलॉजी एंड इट्स इनएविटेबल, इस्तेमाल तो होनी है नॉनदलेस। सो माई रिकमेंडेशन इज़ कि एजुकेशन के अंदर ही हमारी जो है, इनको हमारे अपने बच्चों को हमने एक्सपोजर देना है towards AI, how to properly prompt and get information. ये तो एक बेसिक नेसेसिटी है जो हर एक के पास होनी चाहिए। किस तरीके से क्वेश्चन पूछने हैं, how to get the proper information. Secondly, कहाँ पे हम खड़े हैं as of today, पाकिस्तान की अगर हम बात करें, the AI tools any kind, हम बेशक computer vision की बात करें, NLP की बात करें, तो all of these have already been available for quite some time. हमारे अनफॉर्चुनेटली इदारों में उस तरीके से उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती। यूजुअली उसकी वजह ये होती है कि आपके पास स्ट्रक्चर्ड डाटा काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल नहीं होता। सो यूजुअली वी आर स्टिल प्रोग्रेसिंग टुवर्ड्स दैट, वी आर इन द प्रोसेस एंड इट्स हैपनिंग। इट्स स्टिल गोना टेक अ लिटिल टाइम, बट इंशाल्लाह वी विल गेट देयर। उस हवाले से भी जितने भी इदारे हैं, एज एन एग्जांपल अगर आप बैंक्स की बात करें तो अब आपके पास चैटबॉट्स आ गए हैं, आप उसी के ऊपर करके अपना बैंक बैलेंस चेक कर लिया, मे बी इवन ट्रांसफ़र्स। तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशंस जो हैं, आपने क्या सवाल लिखा था और उसके मुताबिक ऑटोमेटिक सेंटिमेंटल एनालिसिस करके कि आप ये पूछना चाह रहे थे, एंड इट डज़ द होल थिंग फॉर यू। तो दैट्स वंस अगेन AI। फिर इसी तरीके से फेशियल रिकग्निशन की आपकी टेक्नोलॉजी आ जाती है।
so you can actually identify the people and further आपकी उसी हवाले से चीज़ें चलती ठीक। हैं. अच्छा डॉक्टर साहब, ये तो आपने सारे इसके जो पॉजिटिव एस्पेक्ट्स हैं वो आपने हमारे साथ शेयर किए, और जब आई स्टिल रिमेंबर कि जब नया नया इंटरनेट का टाइम आया, सो वी वर वेरी यंग दैट टाइम, हम स्कूल में थे, तो बच्चों ने हर तरह से इंटरनेट हम लोगों ने यूज़ भी किया उस जनरेशन ने, और सारी जिन चीज़ों का आप जिक्र कर रहे हैं कि ऑटो स्पेल का टाइम आ गया, और पहले उससे हमें स्पेलिंग आते थे, फिर बाद में चूँकि ऑटो स्पेल की ऑप्शन मिल गई तो फिर अब हम लोगों के स्पेलिंग्स बहुत वीक हो गए आफ्टर दैट टाइम. तो ये सारी चीज़ें कि इसके ऊपर फोकस करना बहुत ज़रूरी है. ये तो पॉजिटिव एस्पेक्ट्स आपने शेयर किए, बट व्हाट इज़ द नेगेटिव साइड ऑफ इट, कि अगर हम इसका गलत इस्तेमाल कर सकते हैं तो कितना डिज़ास्टर हो सकता है, उससे हमें कैसे बचना है या ट्रेन करना है अपने आप को? एब्सोल्युटली. इसके भी मल्टीपल पार्ट्स एक्चुअली जवाब के हवाले से बनते हैं डिपेंडिंग ऑन द टाइप ऑफ ऑडियंस एंड व्हाट नॉट, बट इन जनरल अगर हम देखें तो नेगेटिव एस्पेक्ट्स इसके क्या हैं. आज आपके पास सोशल मीडिया है, यू हैव एक्सेस टू ऑल काइंड्स ऑफ प्लेटफॉर्म्स, लेकिन क्या जो इन्फॉर्मेशन आपको मिल रही इज़ दैट वैलिड, इज़ दैट द एक्चुअल पर्सन जिसके साथ आप जिसकी पोस्ट पढ़े, मे बी इट्स कंप्यूटर जनरेटेड. तो AI जनरेटेड कंटेंट तो वैसे ही आप कर सकते हैं. यू कैन हैव एनी काइंड ऑफ नेगेटिव इंफॉर्मेशन और समथिंग विच मे बी अलार्मिंग, और वो आपने पोस्ट कर दी, फॉलोअर्स आपके पहले से हैं, एंड दे विल कीप ऑन बिलीविंग वट एवर दे सी ऑन द स्क्रीन. तो इट्स इन द palm ऑफ योर हैंड. आप हर चीज़ हर वक्त ही चेक कर रहे होते हैं. यूजली हम गूगल की बजाय ज़्यादातर सोशल मीडिया के ऊपर ही वो सर्च कर रहे होते हैं, टैग्स जितने भी होते हैं, और उसकी इन्फॉर्मेशन पुल अप कर रहे होते हैं. सो एट दिस स्टेज द सिस्टम्स आर केपेबल इनफ ऑफ जनरेटिंग ह्यूमन इंडिविजुअल्स, जो AI बेस्ड इंडिविजुअल्स हैं आपके, and you actually cannot tell the difference. It looks real, everything is real, even videos आपकी बन जाती हैं अब तो. So you really cannot tell the difference. So that is one of the negative aspects. इसी तरीके से खबरों में जिस तरीके से पहले भी चलता रहा. So there are so many things that come up. Whether we're talking political, whether we're talking anything else, of course we're not into that, but in general the technology is there, it can be utilized for the negative aspects as well. तो डॉक्टर साहब, अभी जिस तरह से हम देख रहे हैं कि हम चले इसकी मेडिकल साइंस की बात कर लें कि रोबोटिक सर्जरीज भी हो रही हैं, ऑब्वियसली डॉक्टर्स उसको जो है वो उनका ब्रेन होता है और वो पीछे इस चीज़ को सारा, लेकिन अब बहुत चर्चा जैसे कि इस बात की है कि अगर रोबोट्स जो हैं वो मशीन्स अगर हर काम करेंगी तो फिर इंसान क्या करेगा अगर सारी जॉब्स ये करेंगे. जिस तरह से अभी हमें एक इकोनॉमिक क्राइसिस ऑल ओवर दी वर्ल्ड देख रही हैं, जो UK का फॉर एग्जांपल सिनेरियो है, जिस तरह पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है या दीगर अदर कंट्रीज़ जो हैं, तो अगर आने वाले 10, 20, 30 सालों में ये क्राइसिस बढ़ जाता है और रोबोटिक्स और साइंस इतना तरक्की कर लेती है, तो आपको नहीं लगता कि फिर ये तो एक बड़ी सोचने की बात है कि फिर इंसान क्या जॉब्स करेंगे? बिल्कुल सही, आपका वैलिड पॉइंट है, एंड यूजुअली दैट्स हाउ एवरीवन थिंक्स. एंड आई डू एग्री टू एन एक्सटेंट. इन्हीं सब चीज़ों पे आप मुझे बताइए, आप अमूमन अमेज़ॉन से कोई चीज़ परचेज़ करते हैं, उनके वेयर हाउस में तो सारी रोबोटिक्स से इस्तेमाल हो रही है ना. इट इज़ पार्सिंग थ्रू ऑल ऑफ द पार्सल्स, आपकी करेक्ट डिलीवरी के लिए सारी चीज़ें जा रही हैं. आप प्रोडक्शंस लाइन ले लें फॉर एनी काइंड ऑफ मैन्युफैक्चरिंग, मोस्टली इट्स रोबोटिक्स दैट इज़ बीइंग यूज्ड, और उसकी भी ऑटोमेशन चल रही है. सो दैट इज़ ऑलरेडी हैपनिंग. अब जहाँ तक उसके implications आ जाती हैं, this technology is there to augment your existing processes. It's not there to replace you. So it's never going to, at least for the foreseeable future, it's not going to replace you completely. अब इसी तरीके से अगर हम बात करें तो आपके पास autonomous vehicles भी आ जाती हैं. टैक्सी आप बाहर जाके लेते हैं तो ऑटोमेटिक वो खुद ही अपना आप ड्राइव करती है. It takes you to the destination. Similarly, अगर Air Force की बात करें, so you've got a similar kind of technology that does that as well. ये अच्छा है कि बुरा है? It has both sides of it, to be honest. So the good thing is, yes, it is there to help you and assist you. The bad thing would be अगर आप checks और अपने processes इस तरह के ना रखें जहाँ पे आपकी intervention हो सके या आप manually override कर सकें systems को, so that would be a problem. तो हमें भी फिर इस टाइम के साथ वी हैव टू ग्रो आवरसेल्फ विद द टाइम, और उस चीज़ को लर्न करना है, उसको उस टेक्नोलॉजी को इस तरीके से यूज़ करना है, और जो लोग ये करने में कामयाब हो जाएंगे दे विल बी सक्सेसफुल इन फ्यूचर. They will be successful and one of the leaders in their respective fields. Absolutely. So first of all we need to understand. Second, of course, based on the data and whatever we train the robots, the AI to do, तो उसी हवाले से उसने वही चीज़ें करनी है. But we need to keep those policies, frameworks in place, even on the government level, for all of the departments, जो कि ensure करें कि it has a proper usage.
اچھا ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ایسا ہوتا ہے نا کہ ایک چیز کی ایک دم سے ہوا چل پڑتی ہے, کوئی ایسی ڈگریز آ جاتی ہیں اسٹڈیز کے, اچھا ساری جو ہمارے نوجوان ہوتے ہیں وہ اچھا اس کا بہت آنے والے ٹائم میں اس کا بہت اسکوپ ہے تو لیٹس ڈو اٹ, وہ پھر سب وہ آئی ٹی کرنا شروع ہو گیا, ایک ٹائم آتا ہے 5-6 سال وہی کیا جا رہا ہے, اس کے بعد کوئی اور چیز آتی ہے. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس چونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آنے والا ٹائم جو ہے وہ اس کا ہے, اور بہت اس پر پوری دنیا میں تو بہت کام ہو بھی رہا ہے, بہت کامیاب سکسیزفل ایکسپیریمنٹ ہو بھی چکے ہیں. پاکستان ابھی 2 کے بہت پیچھے ہے, بٹ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسی کون سی ڈگریز یا اسٹڈیز جو ہیں یا اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کو پرسو کرنی چاہیے تاکہ وہ دنیا بھر میں اگر کہیں جائیں, یا انٹرنیشنلی کون سی ایسی یونیورسٹیز ہیں جہاں پہ آپ جا کے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں, کیونکہ آنے والا ٹائم اس کا ہے. بالکل ٹھیک. اوکے, سو what I would say once again کہ AI has been there for a while, for quite some time. ایک دم سے it has become a buzzword, اور بے شک اس میں کوئی ایسا شک نہیں کہ ترقی بھی ہو رہی ہے, and it's making quite a good progress. Unfortunately اگر ہم یہ صرف لگا دیں نا اس طرف ہم آنے والی عوام کو کہ نہیں جی اب صرف AI ہی کرنا ہے, جیسے ہوا کرتا کہ صرف ڈاکٹر بننا ہے یا انجینئر بننا ہے, ابھی بھی ہے یہ, ابھی بھی still there. لیکن AI کے حوالے سے yes you need to be aware کہ آپ نے پراپر یوز کیسے کرنا ہے. یو نیڈ ٹو بی اویئر کہ کس طریقے سے آپ کی ڈیٹا کی مینیپولیشن ہو سکتی ہے. تو اس قسم کی چیزیں کرتے ہوئے شروع سے ہی اٹ ہیز ٹو بی پارٹ آف دی کریکولم شروع سے ہی. اور اسپیشلائز جنہوں نے اس کے کورسز کرنے ہیں, آف کورس الحمد للہ پاکستان کے اندر جو ٹاپ یونیورسٹیز ہیں دے آر آلریڈی پرووائڈنگ ویری گڈ کورسز آن AI ایز ویل. تو اٹس جسٹ دا میٹر آف ایکسپوجر. تو ہمارے پاس یہاں پہ ذہانت کی کسی قسم کی بھی کمی نہیں ہے. وی ہیو ویری گڈ اسٹوڈنٹس, ایبسلیوٹلی ونڈرفل مائنڈس, لیکن انہیں ایکسپوجر اور جو آپ کی لیکن اب AI ان مائنڈس کو یوز ہمیں کیسے کرنے دے گا, دیٹس دی کوسچن. ونس اگین ایز آئی سیڈ اٹس اے ڈبل ایج سورڈ. تو اس کے پازیٹیو بھی ہیں نیگیٹو بھی ہیں, بٹ وی نیڈ ٹو ٹرین دی کڈس ان سچ اے وے ویئر دے یوٹیلائز اٹ ٹو دی بیسٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب میڈیکل سائنس میں آپ کتنی ترقی ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں آنے والے ٹائم میں یوزنگ AI؟ کوائٹ اے لاٹ ان فیکٹ. اگر ہم دیکھیں تو آپ کی کینسر کی ڈیٹیکشن, آپ کی کسی بھی قسم کی CT اسکینز ہو گئے, ایوری تھنگ کین بی ریڈ بائی دا مشینس, دے آر آلریڈی ٹرینڈ. اب اسی کی ایگزامپل لے لیں, آپ ایک کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, عموماً ہمارا ایز اے نیشن یہ ایک مسئلہ ہے, کسی ایک کے پاس جاتے ہیں ہماری تسلی نہیں ہوتی. ہم کہتے ہیں کہ نہیں یار فلانے سے بھی چیک کراتے ہیں, میرے دوست نے یہ کہا تھا تو اس ڈاکٹر کو بھی ہم چیک کر لیتے ہیں. اب 4-5 کو چیک کرنے کے بعد ڈفرینٹ کائنڈ آف اوپینینس زیادہ اوور لیپ جہاں پہ کرتا ہے, ہم کہتے ہیں کہ چلیں اس طرف چلتے ہیں. جسٹ امیجن کہ 5 لاکھ ڈاکٹر اسی کے اسپیشلائزڈ فیلڈ کے, آپ ان کو اکٹھے بٹھا کے ان سے پوچھنا شروع کرتے ہیں. سو دس از دا ٹائپ آف تھنگ جو AI برنگس ٹو دا ٹیبل. اٹس ٹرینڈ آن دوز کائنڈ آف ڈیٹا سیٹس انٹرنیشنلی بھی اور لوکلی بھی الحمد للہ اس پہ اچھا خاصا کام ہم کر رہے ہیں. سو وٹ ہیپنز از کہ جب آپ کے پاس ڈاکٹر کے پاس کسی کے پاس جاتے ہیں اور AI بیسڈ اسسٹو ٹولز اس کے پاس ہوتے ہیں, اٹ کین گیو یو اے لاٹ مور انسائٹ. So I hope that answers the question. ابھی میں نے ریسنٹلی دیکھا کہ اب ایسے چہرے دنیا میں انٹروڈیوس ہو چکے ہیں جو کہ ان ایکچوئل ایگزسٹ نہیں کر سکتے. تو عام بندہ جو ہے وہ جو فیک AI ویریفیکیشن ہے وہ کر سکتا ہے, یا اس کو پتہ چل سکتا ہے, جان سکتا ہے, یا جو ایکسپرٹ ہیں وہی اس تک پہنچ سکتے ہیں؟ Okay, to be honest, as a normal person, جو کہ عام عوام کی ہم نیچرلی جو بات کریں, even if you're a computer user and everything, اس حد تک ٹیکنالوجی آلریڈی ہے کہ ناٹ جسٹ دی امیجز بلکہ ایون ویڈیوز ود ایکوریٹ لپ سنک اینڈ ایوری تھنگ, یہ آلریڈی ایگزسٹ کرتا ہے اینڈ اٹس آلریڈی بومنگ. اینڈ ایز اے بزنس بھی اس کو لے کے کافی لوگ AI انفلوئنسرز بنا کے آن ڈفرینٹ سوشل میڈیا دے آر آلریڈی ڈوئنگ دیز کائنڈ آف تھنگس. پھر سملرلی فار پولیٹیکل گین, سملرلی فار اینی ادر کائنڈ آف تھنگ. تو a lot of things are already happening, and there's no check and balance on it. عام بندہ اس کو آئیڈینٹیفائی بھی نہیں کر سکے گا, but if you send it to a proper forensics lab, they can actually check and وہ آپ کو اس کے بارے میں انفارمیشن مزید دے سکتے ہیں. So there are quite a few websites out there as well جن پہ آپ جو بھی اس طرح کا کوئی مٹیریل ہے which you want to verify, آپ اس پہ سے ویریفائی کرا سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر مجھے بتائیں گا کہ جو ہولوگرام ہے وہ کس طرح سے ڈفرینشیٹ آپ کریں گے AI سے؟ hologram is a totally different thing. اس میں یہ ہے کہ you've got different projectors جن کی بیس پہ آپ کو
لگتا ہے کہ فزیکلی دیر از اے پریزنس جبکہ ان ریالٹی دیر از نن. بٹ اے آئی از دا برین بیہائنڈ اٹ, لیٹس پٹ اٹ دیٹ وے. اف آئی ور ٹو ٹاک ٹو دیٹ ہولوگرام اور میں اس سے باتیں وغیرہ شروع کر دیں اور وہ مجھے اسی طریقے سے رپلائی بھی کر رہا ہو اسی انفارمیشن وغیرہ پہ جو کچھ میں پوچھ رہا ہوں, سو دیٹ وڈ بی دی اے آئی, دا برین آف اٹ. The rest is just the projection, ایک میڈیم ہے آپ کے پاس. تو یہاں پہ یہ بھی تو تھیری نا کہ آپ اپنے جو پیارے ہیں ان کی تصاویر ان کی ویڈیوز کو سیو کر کے رکھیں بیکاز ان فیوچر آپ ان سے بات کر سکتے ہیں تھرو اے آئی. Well, the technology is already there اور یہ ہو بھی رہا ہے. Yes, I was just going through a recent article as well in the news. Someone just recently got married to AI-based hologram. So that has already happened. I'm not saying that we should be doing that. دنیا میں تو بہت کچھ اس ٹائم بہت کچھ اللہ ہو رہا ہے جو کہ بہت ساری چیزیں جو کہ آپ کو جس نے بہت حیرت میں ڈال دیا, بہت الارمنگ آپ کو لگی ہوں. کوئی ایسا ہے کچھ ایسا شیئر آپ کر سکیں؟ Well, since we are part of the research and development, so no, not per se. لیکن اگر دیکھا جائے تو جس طرح سے آپ کی پروسیسنگ جتنی زیادہ تیز ہوتی جا رہی ہے, جس طرح کہ آپ کے پاس ڈیٹا اور اس کے مینیپولیشن کے ٹولز وغیرہ آ چکے ہیں, so that itself is something. So you can actually utilize it for anything in any kind of industry. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان میں ابھی ہم کتنا ٹائم ہے, اب کتنا عرصہ, کتنے سال پیچھے ہیں ہم ابھی دنیا سے, کتنا کام آپ کو لگتا ہے کہ ہونا چاہیے یا انف ہو رہا ہے یا اس سے زیادہ ہونا چاہیے, اور ہماری جو گورنمنٹس ہیں ان کا اس حوالے سے فوکس ہے کہ بھی نہیں ہے کہ ہم دنیا کے ساتھ ابھی اسٹینڈ آؤٹ نہیں کر رہے ہیں, اور اتنے پیچھے ہونے کی ہماری وجہ کیا ہے یا اس کو بہتر کیسے کریں؟ اوبیسلی اگر ہم انڈیا سے ہمیشہ اپنا کمپیریزن کرتے ہیں تو وہ تو چاند تک پہنچ چکے ہیں, ہم تو اس کے پاس بھی نہیں پہنچے ابھی. تو آئی تھنک کہ یہ ریالٹی چیک بھی ہونا چاہیے. I totally agree with you. دیکھیں جہاں تک ٹیکنالوجی کی بات ہے, ٹیکنالوجی از آلریڈی اویلیبل. آپ اس وقت لگا سکتے ہیں, یو کین میک یور ہوم آٹومیٹڈ اس حد تک کہ آپ صبح اٹھتے ہیں, آپ کے میڈیکل رپورٹس کا آلریڈی اے آئی کو پتہ ہے, آپ کے اٹھنے کے آپ کے باقی اسکیجولس کا پتہ ہے. یو گو ٹو دا فریج, آپ وہاں سے انڈے نکالنے لگتے ہیں, آٹومیٹک آپ کو بتا دے گا کہ نہیں جی یو شوڈنٹ ڈو دیٹ, آپ کا کولیسٹرول کی رپورٹ اس طرح کی آئی تھی, یو شوڈنٹ کوک دیٹ. پھر بتا دے گا جی دودھ آپ کا آلریڈی جو ہے جتنا فریج میں ہے دیٹ از آلریڈی کنزیومڈ, تو آپ کے لیے آرڈر ہم نے پہلے سے ہی کر دیا. سو دیز کائنڈ آف تھنگز آر دیئر, یو کین ایکچولی ڈو دیٹ رائٹ ناؤ. بٹ اف وی ٹاک اباؤٹ کہ گورنمنٹ لیول پہ جو کہ ایک عوام جس سے فائدہ اٹھا سکے اس طرح کی کوئی چیزیں ہو رہی ہیں, دے آر ان دا ورکس ان دا پروسیس. آہستہ آہستہ اٹ ول گیٹ ٹو دیٹ اسٹیج, بٹ لیکن اس لیول پہ امپلیمنٹیشن جس طرح باہر ملکوں میں ہو چکی ہے دیٹ از ناٹ دیئر ایٹ دا مومنٹ. جی تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, آپ نے ٹائم نکالا فار آور پروگرام. بہت شکریہ, اور بہت ساری باتیں ہمیں ڈاکٹر صاحب سے سننے کو ملی, جو پازیٹیو اسپیکٹس تھے اینڈ دا نیگیٹو دونوں کو ہم نے ٹچ کرنے کی کوشش کی ہے, اور آنے والی دنیا کتنی تبدیل ہو سکتی ہے فار آس, اور اس کو میچ کرنے کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں, سب کچھ ہم نے جانا. بریک لیں گے, بریک کے بعد آپ کو دوبارہ جوائن کریں گے. اسٹے ود اس.